अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, व्यूअर्स, दोस्तों, यारों, अपने प्यारों, मेरी तरफ से सबको अस्सलाम वालेकुम। और इस दुआ के साथ आज की वीडियो शुरू करना चाहूँगा कि अल्लाह ताला आपको जहाँ भी रखे खुश रखे अपनी फैमिली के साथ और सेहतमंद रखे। आप जहाँ भी रहें अपनी ज़िम्मेदारियों को पहचानने वाले हों और अपने आप को अपनी फैमिलीज़ को संभालने वाले हों। ज़िंदगी चलती रहती है और कुर्बानियों की डिमांड करती है। ईद उल अज़हा का मौका है और ईद उल अज़हा हमें याद दिलाती है हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी की। आजकल की आपकी क्या अंडरस्टैंडिंग है, क्या नुक्ता नज़र है, उसको इंसान कभी भी उस वक्त तक चेंज नहीं कर सकता जब तक आपकी अपनी मर्ज़ी ना हो उसमें शामिल चेंज करने की। लेकिन जो मेरी अंडरस्टैंडिंग हुई पिछले दिनों या पिछले कुछ वक्त में आफ्टर स्टडी करने के बाद, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम तब मिले जब उन्होंने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी कर दी। और ये एक सिंबॉलिक प्रेजेंटेशन थी कि जब तक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तैयार नहीं हुए हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को कुर्बान करने के लिए अल्लाह ताला की राह में, अल्लाह ताला के हुक्म पर, तब तक वो उनको हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम वापस नहीं दिए गए। तो कहने को तो ये बात उन लोगों को समझ सिर्फ आ सकती है जो बस सीरत के उस लेवल तक हैं जहाँ पर वो तस्वीर का दूसरा रुख जानते हैं या देख सकते हैं या समझ आ सकती है या खाली बातों से ही। तो इसका मेरा कहने का ये मतलब है कि हमें उस वक्त तक वो चीज़ें नहीं मिलती जब तक हम किसी भी चीज़ को कुर्बानी अल्लाह ताला की राह में नहीं दे सकते। मिसाल के तौर पे अगर हम पैसे से बहुत प्यार करते हैं, लेट्स से इन दिस वे, तो हमें उस वक्त तक वो पैसे सुकून नहीं दे सकता, वो हमें नसीब नहीं हो सकता जब तक हम उसे अल्लाह ताला की राह में कुर्बान करने के लिए तैयार ना हो। इन केस कुर्बान करना पड़े तो हमें कुर्बानी भी देनी पड़ेगी और फिर वही पैसा अल्लाह ताला के हुक्म से हमें वापस मिल जाएगा और उससे ज़्यादा खुशी के साथ मिल सकता है। लेकिन हुक्म खुदाबंदी ये है या मसलहत खुदाबंदी को ये समझें कि जब तक आप अपनी प्यारी चीज़ को राह खुदा में कुर्बान नहीं करेंगे तब तक वो चीज़ आपको लौटाई नहीं जा सकती। तो अपने दिल से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने दिल से हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को नहीं निकाला, क्योंकि एक दिल में दो मोहब्बतें नहीं आ सकती। तो जब तक उस मोहब्बत इलाही पे से कम नहीं रखा जाता, निकाला नहीं जाता, तो फिर मोहब्बत इलाही जोश में आती है। और जब मोहब्बत इलाही जोश में आए तो आपको सारी मसनूई मोहब्बतें, मादी मोहब्बतें वापस मिल जाती हैं। लेकिन आपको अपने अंदर से मोहब्बत इस्माईल पहले निकालनी पड़ेगी, तो फिर मोहब्बत इस्माईल का तोहफ़ा अल्लाह ताला की तरफ से आपको मिल जाता है। ये ज़रूर आप समझने की कोशिश करें कि आप कोई इन ईदों से, त्योहारों की जो बैकग्राउंड है उससे हमें क्या सीखने को मिलता है। सारी चीज़ें यहीं पर रह जाती हैं, इंसान खाली हाथ खालिक हकीकी से जा मिलता है। हमारी दोस्तियाँ, यारियाँ, हम बड़े जब ईद मिलने जाते हैं तो बड़े जफ्फे मार मार के मिल रहे होते हैं, लेकिन असल में हम एक दूसरे से प्यार ही नहीं करते। अगर हम थोड़ा सा जितनी जफ्फे मार मार के मिलते हैं उतनी कम मिलें और थोड़ा सा अपने प्यार का सिर्फ 10% हम दिखा दें, अगले बंदे से प्यार कर लें और बर्दाश्त का मादा अपने अंदर रखें, तो हमें इतनी नफ़रतें ही ना हों। हमें इतनी छोटी सी कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं और हमें इतने बड़े नफ़रतों के पहाड़ अबूर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हम अपनी अना के ग़ुलाम होते हैं, हमें अपनी अना ही इतनी प्यारी होती है कि हम किसी की बात सुनना गवारा नहीं करते।
اور اپنی انا کی جھوٹی جنگوں میں ہم اتنے چلے جاتے ہیں آگے، تکبر کی حد تک، انا کی حد تک، کہ ہم جہاں پر سچ بات آتی ہے اس کو برداشت کرنا نہیں چاہتے. ہم دکھاؤ کی دنیا میں رہ رہے ہیں آج کل، جہاں پہ جتنی مہنگا جانور خریدا جائے اس کو سمجھا جاتا ہے اتنی زیادہ اس نے قربانی کی. لیکن اللہ تعالیٰ کے ہاں نہ تو اس جانور کا گوشت جاتا ہے، نہ کھال جاتی ہے، اور نہ ہی اس کا خون جاتا ہے. جاتی ہے انسان کی نیت اور انسان کا ارادہ. اگر تو انسان وہ نیک نیتی سے ایک چھوٹے سے بکری کی کر رہا ہے اپنے وسائل کے مطابق، تو قبولیت کا درجہ رکھنے والی تو اللہ تعالیٰ کی اس قربانی، وہ قربانی قبولیت کا درجہ تبھی رکھتے جب وہ بارے پروردگار میں ایکسیپٹ ہوگی، قبول ہوگی. ہم ایک دوسرے کی چپکلش میں اتنے آگے چلے جاتے ہیں، اور کبھی کبھی تو لوگ دیکھنے کو ملتے ہیں کہ وہ ادار لے کے قربانی کرتے ہیں. کیا یہ واقعہ درست ہے؟ خیر، سوچنا آپ کا اپنا ہے، فیصلہ آپ نے کرنا ہے. لیکن میرے پاس جو ذہن میں آئی ایک بات جو کافی عرصے سے مجھے فیل ہوئی، کہ جب تک حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو کھویا نہیں، تب تک انہیں حضرت اسماعیل علیہ السلام لوٹائے نہیں گئے. سو ہمیں اپنی محبتوں کے جو ہمارے اثاثے ہیں، جو ہماری مال و دولت ہے، جب تک ہم ان کو کھونے کا ڈر اپنے دل سے نکالیں گے نہیں، تب تک ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. اپنے تقوی کے معیار کو، اپنی نیکی کے معیار کو اللہ تعالیٰ کے لیے قربان کرنا سیکھیں، اور معیاروں کو بڑھانے کی کوشش کریں. اپنا مادی وقت، اپنی مادی چیزیں ہم ہمیشہ قربان کرنے کے لیے تیار رہیں. اپنی جان، مال، دولت، سب کچھ اپنے ایمان پر قربان کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے ہمیں، تاکہ جس ذات کے لیے ہم تیار رہیں گے اس کے دل میں ہماری حیثیت بڑھے، ہماری اہمیت بڑھے، اور پھر وہ خود ہی ہمیں وہ چیزیں لوٹا سکے. وہ جو آپ نے سنا ہوگا شعر، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. یہ وہی رضائیں ہیں، یہ وہی تدبیریں ہیں، یہ وہی تقدیریں ہیں، یہ وہی تکبیریں ہیں. اپنی تکبیروں کو ہمیں بلند کرنا ہے، اپنی تدبیروں کا دائرہ ہمیں وسیع کرنا ہے. تھوڑا نہیں سوچنا کہ میرا جیب بھر جائے. اگر ہم یہ سوچیں گے کہ خدا واسطے، خدا کے لیے ہم دوسروں کی مدد کر رہے ہیں، اس کے انسانوں کی بہتری کے لیے کام کر رہے ہیں، تو آف کورس اللہ تعالیٰ آپ کے وسائل میں بھی بہتری کرے گا. اور وسائل میں بہتری صرف پیسے سے نہیں ہوتی، مال و دولت سے نہیں ہوتی. انسان جب تک سکون، اس کو زندگی میں سکون نہیں ہوتا، تب تک وہ پرسکون زندگی گزار نہیں سکتا. اور زندگی کا خاصہ یہی ہے کہ انسان کی زندگی پرسکون ہو، تو وہ اپنی زندگی اچھے طریقے سے گزار سکتا ہے. سیٹسفیکشن، اور سیٹسفیکشن اللہ تعالیٰ کی مدد سے ملتی ہے. اس چیز پر کبھی وقت ملے تو کام کیجیے گا. اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو بر وقت میسر آ سکیں. اور بیل آئیکن پریس کرنا نہ بھولیے گا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. میں کوشش کروں گا کہ جلد سے جلد اچھی ویڈیوز، اچھی باتیں آپ کے ساتھ شیئر کروں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ناصر خان کو. اللہ حافظ.